में ना अमलन मोहब्बत, अमलन अमलन। हजरत मौला अली शेर खुदा से किसी ने पूछा हुजूर से कितना प्यार है, तो हजरत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मिसाल देते हैं, फरमाते हैं सख्त गर्मी हो, सहरा हो, बंदा दौड़ रहा हो, प्यास जब पूरी लग जाए, इधर देखो मेरी तरफ, सख्त गर्मी, सहरा, प्यास पूरी लग जाए, आप दौड़ रहे हैं, सहरा ही सहरा है, पानी नहीं मिल रहा, अचानक एक जगह आप रुके तो आपको किसी ने कहा ये जनाब छोटा गोश्त है, बड़ा बेहतरीन पका है, खा लें। गोश्त खाएंगे, पानी मांगेंगे। उसने कहा जनाब ये मछली है बड़ी बेहतरीन, ये खा लें। आप कहेंगे नहीं यार मुझे तो हजरत उस वक्त ना तलब सिर्फ पानी की होती है। अच्छा सगा बेटा भी मिल जाए ना तो बिछड़ा हुआ हो, 2-3 साल बाद परदेश में मुलाकात, तो बंदा कहता है पहले पानी, कोई भी हो तो पहले पानी। तो हजरत मौला अली शेर खुदा चूंकि वो हिकमत और दानाई के आला मेयार पर फायज हैं, मिसाल ऐसी देते हैं कि रूह तक उतर जाए। फरमाने लगे तुमने पूछा हुजूर कितने प्यारे हैं, फरमाया सहरा का इलाका, गर्मी का मौसम, तेज धूप, लंबा सफर, और बंदा पूरा थक के आए तो जितना उसे पानी प्यारा होता है मुझे उससे भी ज्यादा मदीने वाले प्यारे हैं, उससे भी ज्यादा मुझे हुजूर प्यारे हैं। तो तबीयतों में तलखी आ गई। दीन तो सारा दीन मोहब्बत है। देखे ना दिल अल्लाह के दस्ते कुदरत में है ना सारे, रब चाहे तो सबके दिल दीन की तरफ फेर दे, लेकिन वो कहता है मैंने ना अपने नबी को शाने दे के भेजा है। या अय्युहन्नासु क़द जाअकुम बुरहानुम मिर रब्बिकुम, मेरे महबूब दलील बन के दुनिया में आए हैं, तुम उनकी अजमतें देखना, हुस्न देखना, कमाल देखना, जमाल देखना, और तुम्हारा दिल जब पूरी तरह माइल हो जाए तो करीम का कलमा पढ़ लेना। मोहब्बत के साथ कायल किया। अगर रब चाहे तो अपने तरफ सबके दिल फेर दे, लेकिन हमें इस दीन ने मोहब्बत ही सिखाई, प्यार ही सिखाया। और कुरान मजीद ने कहा कि ईमान वाले तो रब से भी शदीद ही प्यार करते हैं। ये जितने मज़ाहर है ना जिंदगी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला की रजा हासिल करने की, ये सारे मोहब्बत इलाही के मजहर हैं। सारी रात नमाज वैसे नहीं पढ़ी जाती, रब से प्यार हो तो पढ़ी जाती है। एक एक दिन में पूरा कुरान पाक वैसे ही खत्म नहीं होता, ये जब ही होता है जब अपने रब से मोहब्बत हो जाए। ये लंबी दुआएं, लंबी दुआएं, लंबी इल्तिजाएं ऐसे ही नहीं होती, तब होती है जब मालिक से प्यार हो जाए। अपनी जमीन है और खुद खरीदी है, और जनाब महंगी खरीदी है, लेकिन किसी ने कह दिया मस्जिद बनानी है, तो बगैर किसी पैसों के वही बंदा देता है जिसके दिल में रब की मोहब्बत हो, अल्लाह रसूल से प्यार करने वाला हो। मेहनत करके पैसे उसने जमा किए हैं, लेकिन वो अल्लाह के नाम में क्यों खर्च कर रहा है कि उसे अपने रब से प्यार है। अपने मालिक की मोहब्बत अपने दिल में पैदा करें। यानी अगर कभी आप नमाज का तर्जुमा गौर से पढ़ें तो उसके अंदर जब आप रुकू में जा रहे हैं तो फिर भी रब की अजमत का बयान कर रहे हैं, सजदे में जा रहे हैं तो अल्लाह की अजमतों का बयान कर रहे हैं। आप जब उन लफ्जों के साथ, तर्जमे के साथ नमाज को अदा करते हैं तो आपके दिल की कशिश बढ़ जाती है रब करीम के साथ। और जब बंदा रोज किसी की याद करता है ना, आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतम व असीला, जब हर वक्त किसी की याद करता है ना फिर उससे मिलने को भी दिल करता है। और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम में से जो बंदा रब से मिलने का शौक रखता है ना, रब भी उसकी मुलाकात को पसंद करता है। हजरत इकबाल क्या कहते हैं, डॉक्टर इकबाल कहने लगे मैं तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूं, तू मेरी सादगी देख क्या चाहता हूं, मेरा जरा सा तो दिल है मगर शोख इतना, वही लंतरानी सुना चाहता हूं। मालिक मेरा दिल करता है मैं तुझसे कहूं रब्बे आरिनी, मैं तुझे देखना चाहता हूं। मेरा दिल करता है मैं कहूं और तू कहे लंतरानी, तू नहीं देख सकता।
میں چاہتا ہوں کہ وہی کیفیات ہوں، بات تو ہونا، چلو اس بہانے مالک سے بات تو ہونا۔ آپ قرآن مجید پڑھیں گے، میری باتوں کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ جو گھور رہے ہیں مجھے غور سے، انہیں بھی آ رہی ہے؟ چلے اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ آپ قرآن مجید کا مطالعہ فرمائیں، اللہ توفیق دے، پڑھیں گے انشاءاللہ؟ چلو یار ہلکا ہلکا ایسے تو کرو نا، پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ رمضان شریف آ گیا ہے، کپڑے عید سے پہلے نہیں لینے، روزوں سے پہلے لینے ہیں۔ رمضان سے پہلے کپڑے لینے، رمضان سے پہلے سلوا لینے، رمضان سے پہلے جوتے لے لینے، رمضان سے پہلے عید کا سارا بندوبست کر لینا ہے۔ روزے بازاروں میں پھرنے کے لیے نہیں، روزے تو مسجد میں بیٹھنے کے لیے ہیں۔ جو دن اللہ اللہ کرنے کے ہیں وہ سارے بازار گزر جاتے ہیں۔ سارے کام پہلے کرو۔ تو امام صاحب نے بھی جوڑا ذرا ٹائم نہ دے دیا جی، ناراض ہو گئے ہو؟ نہیں تسی ہو گئے ہو تھوڑے تھوڑے ناراض۔ میں تہاڈی مسجد دے امام صاحب نو جانتا نہیں، لیکن مجھے ایک بات بتاؤ، یاد آ گئی تو کر دیتا ہوں۔ ستیویں رات نو دیندے ہو نا جوڑا امام صاحب نو؟ بولو ختم ایک ادو دے دا نا، اب تسی وہی کردے ہو جو سارے کردے نے۔ تے ستیویں والے دن سی کے کون دیندا؟ وہ دردی بھی دیندے ہو نال؟ یہ مطلب یہ ستیویں نو دئی دا تاں ہے کہ مولوی پا نہ لوے کدھرے۔ اس کا معنی یہ بنتا ہے کہ جے انہوں دیتا نا پہلے تے مڑ تے وہ سنبھالے گا تو وہ بھی اچھے کپڑے پہن لے گا رمضان میں۔ تو امام ہو تو وہ تو اچھے کپڑے تو پہنیں گے، پیر صاحب یا خطیب پاکستان پہنیں گے اللہ ماشاءاللہ، یا نعت خاں پہنے گا جس کو 40,000 دیتے ہیں، وہ تو بچے پڑھاتا ہے ہمارے، اس کو کیوں دے اچھے کپڑے؟ یہ دیکھو یہ انداز ٹھیک نہیں۔ ایک دن ایک بندہ آتا ہے آپ کو بات سناتا ہے، ضرور خدمت کریں، انکار نہیں کر رہا، لیکن یار جو روز آپ کی خدمت کرتا ہے، روز آپ کو قرآن سناتا ہے، اس پر بھی تھوڑی توجہ کرو۔ وہ قومیں جو علم کو سپورٹ کرتی ہیں وہ بڑی ہوتی ہیں، تو ٹائم پہ دیں امام کو بھی، طالب علم کو بھی، کسی کو، تاکہ وہ سلوا لے۔ غریب آدمی کو بھی وقت پہ دیں۔ آپ رمضان کی نیت کر کے راشن بھی رمضان سے پہلے دیں، کسی کو دینا ہے تو آپ رمضان کی نیت کر کے دیں گے تو انشاءاللہ روزوں میں جتنے دینے جتنا ہی اللہ ثواب عطا کرے گا۔ بہرحال بات لمبی نہیں کرنا چاہتا۔ صحابہ کرام اکٹھے ہو کے حضور کی بارگاہ میں آئے، قرآن مجید 2 پارہ، انہوں نے آ کر کے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، دیر ہو گئی سجدہ کرتے، عبادت کرتے، اللہ کو یاد کرتے، دیر ہو گئی۔ جس رب کی تسبیح کرتے ہیں نا، جس کو سجدہ کرتے ہیں، جس سے ڈر کے استغفار پڑھتے، اب ہمارا نا اپنے رب کو ملنے کو بھی جی چاہتا ہے۔ ہمیں بتائیے نا ہمارا رب کہاں ہے؟ یار کبھی تیرا میرا بھی تو جی چاہے گا، یا رسول اللہ مالک سے ملنا ہے، اسے ملنے کو جی چاہتا ہے۔ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ نہ لباس مجاز میں، لاکھوں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں، دل کرتا ہے وہ کبھی ملے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل کر دیا، فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قریب۔ محبوب جب میرے بندے آپ کے پاس آ کے میرے بارے میں پوچھیں تو ان سے فرما دے میں ان کے قریب ہی ہوں۔ یہ جب دعا کریں گے میں قبول کروں گا، میں قریب ہوں ان کے۔ تو دین کہتا ہے اپنے مالک سے پیار کرو۔ دیکھو ایک ہے جبرن کوئی کام کرنا، ایک ہے محبت سے کرنا۔ محبت سے سجدہ کرو گے تو سر اٹھانے کو دل ہی نہیں کرے گا، محبت سے خیرات کرو گے تو کوئی دقت محسوس نہیں ہوگی، محبت سے دین کا کام کرو گے تو دیکھو نا یار کرنا تو ہے ہی، تو اگر پیار سے کر لیں تو، اگر محبت سے کر لیں تو، محبت سے یعنی مسجد میں 4 پیسے دینے ہیں، صفائی کرنی ہے، خدمت کرنی ہے، تو اوکھے ہو کے بھی تو کاری لینی ہے نا، تو اگر پیار سے ہو جائے تو۔ ایک بوڑھی عورت نا حضور کی مسجد میں جھاڑو دیتی تھی، نصیب دیکھو مسجد نبی میں جھاڑو دیتی، لیکن کچھ کرتی تو تھی نا، مسجد میں جھاڑو دیتی تھی، وہ بیمار ہو گئی، بخاری میں موجود ہے۔ تو اللہ کے رسول نا تیمارداری کے لیے تشریف لے گئے اور پھر فرمایا اگر اس کا انتقال ہو جائے تو مجھے اطلاع بھی دینا، آخری ویلے میری آنکھیاں رات تکنا ہے تیرا، انتقال کی خبر بھی دینا۔ رات کا سناٹا تھا، ٹھنڈ تھی، گہری رات تھی۔ صحابہ کرام علیہ رضوان فرماتے ہیں ہم نے محبوب کو تکلیف دینا مناسب نہ سمجھا، جنازہ پڑا، تدفین کر دی۔
सारा कुछ जानते हैं महबूब, पर सुबह आके पूछते हैं तुमने इत्तला क्यों नहीं दी। ये भी तालीम उम्मत के लिए। या रसूलल्लाह आपको तकलीफ होगी, मुनासिब नहीं समझा, लेकिन उस खातून के दिल में मोहब्बत थी ना मस्जिद की, दीन से कोई तो ताल्लुक था ना, अल्लाह के घर से कोई रब्त तो था ना। महबूब ने फरमाया मुझे बताया क्यों नहीं। या रसूलल्लाह रात थी, तकलीफ देना मुनासिब ना जाना, तदफीन कर दी। कुर्बान जाए, नसीब देखो बूढ़ी के। हुजूर फरमाने लगे बताओ उसकी कब्र कहाँ है। महबूब कब्र पे तशरीफ ले गए, अल्लाह की सारी रहमतें आ गईं। वैसे तो दूसरा जनाजा जायज नहीं, लेकिन अगर वारिसों ने ना पढ़ा हो, ये मसला भी याद रखना, वारिस ने ना पढ़ा हो तो दूसरा जनाजा पहले हो गया। जब वारिस पढ़ ले फिर दूसरा जनाजा नहीं होता। यही मसला है फिका का। लेकिन रसूल पाक तो खुद वारिस है ना सारी उम्मत के। हुजूर कब्र पे तशरीफ लाए और फरमाया सफ़े बनाओ भाई, मैं दोबारा जनाजा पढ़ाऊंगा। क्यों कि अल्लाह की मोहब्बत में मस्जिद की खिदमत करकर, एक तो अपने दिल में अल्लाह की मोहब्बत, फिर रसूलुल्लाह की मोहब्बत। वैसे ये दोनों मोहब्बतें हैं एक ही, सिर्फ समझाने के लिए बात कर रहा हूं। इनका जिक्र एक ही अंदाज में किया गया किताब सुन्नत में। नबी पाक से प्यार, और प्यार मेरा नारों वाला नहीं। इधर देखो यार मेरी तरफ, प्यार निरा तकरीरों वाला नहीं, निरा नातों वाला नहीं। मैं चूंकि महफिलों में ज्यादा रहता हूं, तो एक हमारे यहाँ ये नकीब नात खां मेरी तरह के लोग कई दफा लोगों को परेशान भी कर देते हैं ना, तुसी सुभान अल्लाह नहीं आंदे, तुसी फलान नहीं आंदे, ये भी बड़ा मसला है। तो एक दिन एक नात खां साहब ना बड़ा उन्होंने लोगों से कहा ऊंचा सुभान अल्लाह को ऊंचा कहो, आप ज़ौक़ वाले नहीं, ये कर जाते हो। मैं चूंकि अब बहुत ज्यादा जगहों पे जाता हूँ तो कई दफा इंसान होने के नाते गुस्सा भी आता है। तो एक साहब ने तो बड़ा ही लोगों को परेशान किया, कहते तुसी ज़ौक़ वाले नहीं, नकीब थे। तो मैं